अब मैं अपने रेबर तेरी कायदे जमहूरियत हमारे जलसे के मेहमान खुसूसी जनाब खान अब्दुल वली खान से दरख्वास्त करूंगा कि वो स्टेज पर तशरीफ ले आए। अब मैं अजीम शायर अवामी नेशनल पार्टी के मरकजी सदर जनाब अजमल खड़क साहब से दरख्वास्त करूंगा कि वो स्टेज पर तशरीफ ले आए। मैं यहां पर मौजूद तमाम कारकुनों से अपील करूंगा कि वो यहां पर नब्ज़ो ज़ब्त का ख्याल रखें, किसी किस्म की फायरिंग ना करें। अब मैं हमारे मरकजी नायब सदर मोहतरम अजीज शेर खान साहब से दरख्वास्त करूंगा कि वो स्टेज पर तशरीफ ले आए। मैं माजरत चाहूंगा, हाजी साहब नमाज पढ़ने गए थे, हाजी गुलाम अहमद फिरोज साहब नमाज के बाद स्टेज पर तशरीफ लाएंगे। मरकजी सदर पश्तून फेडरेशन साजी तरीन तपास के चाहते हैं ना वो औरंगजेब वो रखे सर जोर तो दावलारों मरकरों तक खास्ते हैं कि पागल कास बनी राशी और कीनी दाखिला सच कुम मरकरी वलार दी दे तक खास्ते कि गल साथ राशी और तशरीफ की दी कीनी अब मैं इस जलसे आम की कार्रवाई का आगाज तलावत कलाम पाक से शुरू करता हूं। मैं जनाब मौलवी सैयद इस्लाम साहब से दरख्वास्त करूंगा कि अब्दुल सलाम साहब से दरख्वास्त करूंगा कि आकर तलावत कलाम पाक से कार्रवाई का आगाज करें। मौली साहब की तलावत से पहले मैं पख्तून स्टूडेंट फेडरेशन के मरकजी सदर जनाब साजिद तरीन से दरख्वास्त करता हूं कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। जनाब साजिद तरीन أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم अब मैं इस तकरीब के पहले मुकर्रर जनाब मरकजी नायब सदर
आजी मामा शेर खान साहब से दरख्वास्त करूंगा कि वो आकर अपने ख्याल का इजहार करें। जनाब आजी मामा शेर खान साहब, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. جناب رهبر تحریک خان عبدالولی خان صاحب، جناب فضل اجمل خٹک صاحب، تمام مشران و کشران و رونو، السلام علیکم. خبر دادا یو متل وی چوبوی ان تیمم تا ضرورت نشتلے، مطلب دے دے جو زمان مشران دل دے کی موجود دی منگ بتا ستا امیشر پارا محکم تقریر کری دی اور بیا باب تقریر کرو نو زمان دا خبری چکم دے سکو ما دے دے وقت دا مشران دور کو ما جا آگئی دا وقت واقع لیا تا چو پر تفصیل طرح پوکی. اسلام علیکم. اول اوئے رہے داخی طرف تا دنز مزاق خلاف ورزی کولوالا مرگرو تا دا خواست کاؤ چی آغا دی دا سالاران و سران